बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि या हबीबल्लाह। दुनिया की सबसे बड़ी कामयाबी क्या है? दौलत, शोहरत या अहदा? नहीं, बल्कि असल कामयाबी ये है कि क़यामत के दिन जब इंसान घबराए हुए होंगे, पुल सिरात तलवार की धार से भी बारीक और आग के ऊपर होगा। इस दिन अल्लाह ताला हमने अपने फजल को करम से जन्नत में दाखिल कर दे। और जन्नत में दाखिला कितना आसान हो सकता है, ये आज हम एक हदीस शरीफ से सीखेंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 खुसलतें जिस शख्स में हों, अल्लाह ताला इसके लिए जन्नत को लाज़म फरमा देंगे। पहली ये है कि वो हमेशा सच बोले, दूसरी ये कि अपने वादा को पूरा करे, वो तीसरी ये कि इसके हाथ और ज़ुबान से किसी मुसलमान को तकलीफ़ न पहुँचे। सुनने में ये बात आसान लगती है, लेकिन असल में ये ईमान का इम्तिहान है। आइए पहले बात करते हैं सच्चाई की। सच्चाई एक ऐसी खूबी है जिसमें दिल मुतमईन होता है, इंसान का ज़मीर खुश होता है और अल्लाह की रहमत नाज़िल होती है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को सिद्दीक़ इसलिए कहा गया क्योंकि उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर बात को सच माना। हत्ता कि जब कफ़ार ने कहा कि तुम्हारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि वो एक रात में आसमानों पर गए और वापस आए, तो उन्होंने कहा, अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है तो ये बात सच है। आज हम झूठ को मामूली समझते हैं, कभी कारोबार में झूठ, कभी दोस्तों में मजाक के नाम पर झूठ। लेकिन याद रखो, झूठ एक दरख्त की जड़ की तरह है जो अंदर ही अंदर गुनाह को बढ़ाता रहता है, और जब ये फैल जाए तो ईमान को कमज़ोर कर देता है। दूसरी आदत वादा पूरा करने की है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वादे को पूरा करो, बेशक वादे के बारे में पूछा जाएगा। अल्लाह पाक ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, व औफू बिल अहद इन्नल अहद कान मसूलन। वादा पूरा करो क्योंकि क़यामत के दिन वादे के बारे में सवाल किया जाएगा। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का वाक़या है कि एक शख्स से वादा किया गया और वादे के वक्त पर ना पहुंच सके तो मीलों सफ़र करके गए और इससे माफ़ी मांगी। आज के ज़माने में वादा पूरा ना करना मामूली समझा जाता है, लेकिन ये अल्लाह के नज़दीक एक बड़ी खयानत है। तीसरी आदत ये है कि आपके हाथ और ज़ुबान से किसी को तकलीफ़ न पहुँचे। आज के दौर में ज़ुबान का गलत इस्तेमाल सबसे बड़ा फितना बन चुका है। हम सोशल मीडिया पर कमेंट्स के ज़रिए दूसरों को दुख देते हैं, ग़ीबत करते हैं, तंज करते हैं और सोचते भी नहीं कि ये सब हमारे अमाल नामे में लिखा जा रहा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान वो है जिसकी ज़ुबान और हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहें। ज़रा सोचें, अगर हम अपने अल्फाज को मीठा बना लें, अपने हाथ को जुल्म से रोक लें, तो दुनिया कितनी पुरसकून हो जाए। ये 3 आदतें एक ऐसे दरख्त की तरह हैं जो ईमान की ज़मीन में लगाई जाती हैं तो इसके फल जन्नत में मिलते हैं। मगर ये भी याद रखो कि शैतान हमें इनसे रोकेगा। वो हमें झूठ को मामूली, वादे की खिलाफ वर्जी को मामूली और किसी को दुख देना एक मजाक बनाकर दिखाएगा। लेकिन अगर हमने अज़म कर लिया कि हम सच बोलेंगे, वादा पूरा करेंगे और किसी को तकलीफ़ नहीं देंगे, तो इंशाअल्लाह हमारी ज़िंदगी बदल जाएगी और जन्नत के दरवाज़े हमारे लिए खुल जाएंगे। ये दुनिया आर्जी है, ये इम्तिहान का कमरा है। यहाँ सच्चाई, वादा पूरा करना
اور دوسروں کو امن دینا ہی کامیابی کا راستہ ہے۔ آئیے آج ہی سے ہم اپنی زبان اور ہاتھ کو نیکی کا ذریعہ بنائیں، سچائی کو اپنا زیور بنائیں، وعدے کو اپنی عزت سمجھیں اور ارد گرد امن اور محبت پھیلائیں، کیونکہ جب قبر میں ہم اکیلے ہوں گے تو نہ دولت کام آئے گی، نہ شہرت، نہ تعلقات، بلکہ یہ چھوٹے چھوٹے اعمال ہمارے سب سے بڑے ساتھی بنیں گے۔ دعا ہے کہ اللہ ہمیں یہ 3 عادتیں اپنانے کی توفیق دے اور جنت الفردوس میں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جگہ عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور یہ میری ویڈیو اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 خصلتیں جس شخص میں ہوں گی اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کو لازم فرما دیں گے۔ پہلی، وہ ہمیشہ سچ بولے، دوسری اپنے وعدہ کو پورے کرے، تیسری اس کے ہاتھ اور زبان سے کسی مسلمان کو تکلیف نہ پہنچے۔ پہلی عادت سچ بولنا۔ آج سچ بولنا ایک مشکل کام بن گیا ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ ایک چھوٹا سا جھوٹ کوئی بڑی بات نہیں، لیکن حدیث میں آیا ہے کہ سچ نیکی کی طرف لے جاتا ہے اور نیکی جنت کی طرف لے کے جاتی ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ یاد کیے، جب پوری مکہ کی بستی نے ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر گئے تو انہوں نے بغیر کسی ہچکچاہٹ کے کہا، اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے تو سچ کہا ہے۔ کیا ہم اتنے مضبوط ہیں کہ ہر حال میں سچ بول سکیں؟ دوسری عادت وعدے کی پاسدار۔ ہم روز وعدے کرتے ہیں، میں کل آؤں گا، میں یہ کام ضرور کروں گا، لیکن کتنے وعدے پورے کرتے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی وعدہ کرے تو پورا نہ کرے تو وہ منافق کی نشانی ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قصہ ہے کہ ایک شخص سے وعدہ کیا اور وعدے کے وقت پر نہ آ سکے تو کئی میل سفر کر کے اس سے معافی مانگے۔ یہ ہے وعدے کی پاسداری کا مقام۔ تیسری عادت دوسروں کو تکلیف نہ دینا۔ ہماری زبان اور ہمارے ہاتھ یا تو نیکی کا ذریعہ بنتے ہیں یا گناہ کا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے۔ آج سوشل میڈیا پر بھی لوگ ایک دوسرے کو برا بھلا کہتے ہیں، طنز کرتے ہیں۔ یہ سب ہمارے اعمال نامے میں لکھا جا رہا ہے۔ کیا ہم اپنی زبان کو ایسا بنا سکتے ہیں کہ وہ صرف ایک نیک کام بات کے لیے کھلے؟ اور اختتام، جنت کا راستہ لمبا نہیں بس سیدھا ہے۔ اگر آپ نے یہ 3 عادتیں اپنا لیں، ہمیشہ سچ بولنا، پلیز میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو اور ویڈیو کا بھی وزٹ کریں۔ وعدے پورے کرنا، کسی کو تکلیف نہ دینا، تو انشاءاللہ جنت کے دروازے آپ کے لیے کھل جائیں گے۔ آئیے آج ہی یہ فیصلہ کریں کہ ہم اپنی زندگی کو اس حدیث کے مطابق بدلیں، کیونکہ زندگی کا پتہ نہیں اور جنت کے دروازے ہمیشہ بند نہیں رہتے۔ آئیے ہم سب مل کر ایک مرتبہ کلمہ پڑھتے ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ جس نے ایک بار دل سے کلمہ پڑھا، اللہ پاک اس کے لیے جنت کے دروازے کھول دیتے ہیں۔ کھل جائیں سب در جنت کے، دل سے کوئی ایک بار پڑھے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اور پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ